सरवर कहूँ के मालिको मौला कहूँ तुझे, सरवर कहूँ के मालिको मौला कहूँ तुझे, बागे खलील का गुले ज़ैबा कहूँ तुझे, बागे खलील का गुले ज़ैबा कहूँ तुझे। तेरे तो वस्फ ऐबे तनाही से है बरी, तेरे तो वस्फ ऐबे तनाही से है बरी, तेरे तो वस्फ ऐबे तनाही से है बरी। हैरान हूँ मेरे शाह मैं क्या क्या कहूँ तुझे, हैरान हूँ मेरे शाह मैं क्या क्या कहूँ तुझे। लेकिन रज़ा ने खत्म सुखन इस पे कर दिया, लेकिन रज़ा ने खत्म सुखन इस पे कर दिया। खालिक का बंदा खल्क का आका कहूँ तुझे, खालिक का बंदा खल्क का आका कहूँ तुझे। और वो कोई और होगा अपना जो ईमान दे देगा, वो कोई और होगा अपना जो ईमान दे देगा। नबी का चाहने वाला नबी पर जान दे देगा, नबी का चाहने वाला नबी पर जान दे देगा। तिलावत कर कलाम हक की हो जाएगा अंदाजा, तिलावत कर कलाम हक की हो जाएगा अंदाजा। मोहम्मद कौन है इसका पता कुरान दे देगा, मोहम्मद कौन है इसका पता कुरान दे देगा। आओ सामीन इकराम सुनो मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का पावर देखो। मेरे मुस्तफा की ताकत का अंदाजा कोई नहीं लगा सकता है। मेरे मुस्तफा की पावर देखो, पावर मुस्तफा की। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने महबूब को क्या पावर अता फरमाई है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने महबूब को क्या वक़ार अता फरमाया है, क्या मकाम अता फरमाया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने महबूब को सैयदी सरकार आला हजरत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिद दीन मिल्लत अस्सा इमाम अहमद रजा खान इल्म की चट्टान सुन्नियत निधान कंजुल करामत जबलुल इस्तिकामत आयातुम मिन आयतिल्लाह मुअज्जिज़तुम मिन मुअज्जिज़ाति रसूलिल्लाह। बरेली की सरजमीन से आला हजरत पुकारते हैं या रसूल अल्लाह। सबसे आला वो आला हमारा नबी, सबसे बाला वो बाला हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, दो आलम का दूल्हा हमारा नबी। क्या खबर कितने तारे गिले चुक गए पर न डूबे न डूबा हमारा नबी। सारे अच्छों में अच्छा समझिए जिसे है उस अच्छे से अच्छा हमारा नबी, उससे अच्छा हमारा नबी। सारे ऊंचों में ऊंचा समझिए जिसे है उस ऊंचे से ऊंचा हमारा नबी। कर्नो बदली रसूलों की होती रही, चांद बदली का निकला हमारा नबी। सब चमक वाले उजलों में चमका किए अंध शीशों में चमका हमारा नबी। कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। और गमज़दों को रज़ा मुस्तदीजे के है, गमज़दों को रज़ा मुस्तदीजे के है। बेकसों का सहारा हमारा नबी, बेकसों का सहारा हमारा नबी। मुस्तफा की पावर तो ये है, अल्लाह अकबर। जब मैदान क़ियामत होगा नफ्सी नफ्सी का आलम होगा, कोई किसी का यारो मददगार नहीं होगा, सबको अपनी अपनी पड़ी होगी। अल्लाह अल्लाह मैदान क़ियामत होगा, नफ्सी नफ्सी का आलम होगा, कोई किसी का यारो मददगार नहीं है। आज सबको अपनी अपनी पड़ी है। हजरत आदम अला नबीना व अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज्जत के अर्श के साए में चलवागर होंगे। हजरत आदम तमाम दुनिया इंसानियत के बाप है, मेरे और आपके बाप हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, सारी दुनिया के बाप हजरत आदम अला नबीना व अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम मैदान क़ियामत में अल्लाह के अर्श के साए में चलवागर होंगे। और उनका काम क्या होगा? हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज्जत के अर्श के साए में ये मुलाहिजा कर रहे होंगे कौन उनकी औलाद में से फरिश्ते किसको जहन्नम की तरफ लेकर के जा रहे होंगे, किसको जन्नत की तरफ लेकर के जा रहे होंगे। हजरत आदम मुलाहिजा कर रहे हैं फरिश्ते किसको जन्नत की तरफ लेकर के जा रहे होंगे, किसको जहन्नम की तरफ लेकर के जा रहे होंगे। हजरत आदम अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये मुलाहिजा करेंगे। इतनी ही देर में आपकी नजर एक ऐसे शख्स पर पड़ेगी जिसको फरिश्ते घसीटते हुए जहन्नम की तरफ लेकर के जा रहे हैं। अल्लाह अल्लाह, जहन्नम से पनाह मांगो, मौत से सामईन इकराम, जहन्नम से पनाह मांगो। बड़ा खतरनाक अजाब है जहन्नम का, आखिरत का अजाब बड़ा खतरनाक है। जहन्नम के अजाब से पनाह मांगो। अल्लाह अकबर। हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुलाहिजा करोगे किसको फरिश्ते जन्नत की तरफ लेकर के जा रहे हैं, किसको फरिश्ते जहन्नम की तरफ लेकर के जा रहे हैं। इसी असना में हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की निगाह एक ऐसे शख्स पर पड़ेगी जिसको फरिश्ते घसीटते हुए जहन्नम की तरफ लेकर के जा रहे हैं। अल्लाह अल्लाह, मेरे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम
مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو خبر کریں گے یا رسول اللہ آپ کے امتی کو فرشتے گھسیٹتے ہوئے جہنم کی طرف لے کر کے جا رہے ہیں. اب کوئی وہابی نجدی دیوبندی اہل حدیث یہ اعتراض کر سکتا ہے تم تو کہتے ہو نبی کو علم غیب ہے, تم تو کہتے ہو نبی کے پاس پاور ہے, تم تو کہتے ہو نبی کو آگے کا بھی پتا ہے, پیٹ کے پیچھے کی بھی خبر ہے, تم تو کہتے ہو ساری دنیا کی خبر مصطفیٰ رکھتے ہیں. لیکن یہاں پر وہابی دیوبندی اہل حدیث اعتراض کر سکتا ہے کہ جب مصطفیٰ میدان قیامت میں ہے تو حضرت آدم کیوں بتا رہے ہیں نبی کو کہ تمہارے امتی کو فرشتے گھسیٹتے ہوئے جہنم کی طرف لے کر کے جا رہے ہیں. تمہارے نبی کو اتنا بھی خبر نہیں کہ ان کو اتنا بھی خبر نہیں کہ ان کے امتی کو فرشتے گھسیٹتے ہوئے جہنم کی طرف لے کر کے جا رہے ہیں. اللہ اکبر. آؤ میں بتاتا ہوں حضرت آدم علیہ السلام آج نبی کو یہاں خبر کر رہے ہیں میدان قیامت میں, اس لیے خبر کر رہے ہیں تاکہ حضرت آدم علیہ السلام اس لیے خبر کر رہے ہیں اے اہل محشر دیکھ لو اللہ رب العزت نے مجھے خلیفہ بنایا, ساری دنیا انسانیت کا باپ بنایا, میں ساری دنیا کا باپ تو ہوں لیکن میدان قیامت میں میری نہیں چل رہی ہے, اگر چل رہی ہے تو آمنہ کے لال کی چل رہی ہے. سبحان اللہ. یہاں حضرت آدم یہ بتانا چاہتے ہیں آج دیکھ لو میدان قیامت میں آج یہاں میری بھی نہیں چل رہی ہو, اگر چل رہی ہو تو آمنہ کے لال کی چل رہی ہو, حضرت آدم کی بھی نہیں چلے گی, حضرت موسیٰ کی بھی نہیں چلے گی, حضرت یعقوب کی بھی نہیں چلے گی, حضرت ادریس, حضرت الیاس, حضرت لوط, ہود, حضرت یوسف, حضرت موسیٰ, حضرت زکریا, حضرت الیسع, حضرت الیاس, حضرت ایوب, حضرت داؤد, حضرت اسماعیل کسی کی نہیں چل رہی ہے. اللہ اکبر. شاعر نے تو یوں نقشہ کھینچ دیا ہر نظر کانپ اٹھے گی محشر کے دن, ہر نظر کانپ اٹھے گی محشر کے دن, خوف سے ہر کلیجہ پھیل جائے گا, اوڑھ کر کالی کملی وہ آ جائیں گے, حشر کا سارا نقشہ بدل جائے گا. دیکھو میرے مصطفیٰ کا پاور دیکھو. اللہ کے رسول کو جیسے ہی خبر کریں گے حضرت آدم علیہ السلام یا رسول اللہ آپ کے امتی کو فرشتے گھسیٹتے ہوئے جہنم کی طرف لے کر کے جا رہے ہیں آقا. اب میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو خبر ہوگی آقا آئیں گے, فرشتوں سے ارشاد فرمائیں گے میرے نبی اے فرشتوں ٹھہرو, فرشتے کہیں گے ہمیں رب کی بارگاہ سے حکم ہو چکا ہے اس کو جہنم میں لے جائے. اللہ اکبر. جیسے ہی مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرشتوں کو روکیں گے اللہ کے رسول فرمائیں گے تمہیں خدا کی طرف سے حکم ہو چکا ہے یہ تو بات ٹھیک ہے لیکن اس کا میزان دوبارہ سے کیا جائے, اس کے نامہ اعمال کو دوبارہ سے بدل کیا جائے, اس کے نامہ اعمال کو دوبارہ سے توڑا جائے. اب میرے پیارے آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم رب کی بارگاہ میں عرض کریں گے پروردگار آدم, پروردگار عالم تو نے مجھ سے وعدہ نہ فرمایا تھا کہ امت کے حق میں تمہیں رسوا نہیں کروں گا, آج فرشتے میرے امتی کو گھسیٹتے ہوئے جہنم میں لے کر کے جا رہے ہیں. رب ارشاد فرمائے گا فرشتوں میرے محبوب کی سنو, میرا محبوب کیا کہتا ہے, میرے محبوب کی بات پر عمل کرو. فرشتے رکیں گے, اللہ کے رسول فرمائیں گے میزان دوبارہ سے کیا جائے. اللہ اکبر. اب اس کا دوبارہ سے میزان کیا جائے گا. اب یہاں سے میرے مصطفیٰ کی پاور دیکھ لو, پاور جو کہتے ہیں نبی کسی چیز کے مالک و مختار نہیں. ارے اللہ نے آسمان کا شامیانہ لگایا ہے, میرے مصطفیٰ کے صدقے میں لگایا ہے. اللہ نے زمین کا فرش بچھایا ہے, مصطفیٰ کے صدقے میں بچھایا ہے. اللہ نے چاند کو روشنی عطا فرمائی ہے, مصطفیٰ کے صدقے میں عطا فرمائی ہے. اللہ نے سورج کو روشنی عطا فرمائی ہے, مصطفیٰ کے صدقے میں عطا فرمائی ہے. اللہ رب العزت نے بحروں پر برگ و ثمر خشک و تر ساری کائنات کو پیدا کیا ہے تو مصطفیٰ کے صدقے میں پیدا کیا ہے. اعلیٰ حضرت بریلی کی سرزمین سے تبھی تو پکارتے ہیں, کنز الکرامت پکارتے ہیں, جبل الاستقامت پکارتے ہیں, آیا تم من
आयत अल्लाह पुकारते हैं, मौजज़तुम मिन मौजज़ात रसूल अल्लाह पुकारते हैं। अल्लाह अकबर। या रसूल अल्लाह, ज़मीन और ज़मा तुम्हारे लिए, मकीनो मका तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, बने तो जहां तुम्हारे लिए, दहन में सदा आका तुम्हारे लिए, बदन में बचा तुम्हारे लिए, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहां तुम्हारे लिए। अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाएंगे मीज़ान किया जाए। अब मीज़ान पर फरिश्ते दोबारा से लेकर के आएंगे। अब भी नेकियों वाले पल्ले में नेकियां रख दी गई है, गुनाहों के पल्ले में गुनाह रख दिए गए हैं। अल्लाह अल्लाह, मेरे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मीज़ान पर जलवा अफरोज है। नेकियों वाले पल्ले में नेकियां रखी हुई है, गुनाहों के पल्ले में गुनाह रखे हुए हैं। अब भी नेकियों का पल्ला हल्का है, गुनाहों का पल्ला भारी है। अल्लाह अकबर। इसी असना में मेरे मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अल्लाह अकबर अपनी जेब से एक छोटा सा कागज का पुर्जा निकालेंगे और निकालने के बाद नेकियों वाले पल्ले में रख देंगे। जब नेकियों वाले पल्ले में रख दिया जाएगा तो नेकियों वाला पल्ला वज़नी हो जाएगा। अब मेरे मुस्तफा इरशाद फरमाएंगे, फरिश्ते बताओ अब कहां लेकर के जाओगे? फरिश्ते अर्ज करेंगे, या रसूल अल्लाह, अब तो ये जन्नत का हकदार हो चुका है। जैसे ही फरिश्ते उसे जन्नत की तरफ लेकर के चलेंगे, वो कहेगा, आप ऐसे वक्त में मेरी मदद फरमाने वाले कौन है? अल्लाह अकबर। वो जिसको फरिश्ते जन्नत की तरफ लेकर के जाएंगे, वो कहेगा, आप ऐसे वक्त में, भयानक वक्त में मेरी मदद फरमाने वाले कौन है? आपकी जुल्फे बड़ी खूबसूरत है, आपका चेहरा बड़ा खूबसूरत है, आपकी आंखें बड़ी खूबसूरत है। अरे वो यही आंखें हैं जिसके बारे में आला हजरत फरमाते हैं, जिस तरफ उठ गई दम में दम आ गया, उस निगाह इनायत को लाखों सलाम। अरे